बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं सैफुल्लाह जदून। ये सियासत भी बड़ी गंदी चीज़ है। मरियम नवाज और नवाज शरीफ अब ये चाहते हैं कि किसी तरह से भी सियासी शहादत हासिल हो जाए, तो उसके लिए मरियम नवाज अपने चाचा और नवाज शरीफ अपने भाई शहबाज शरीफ को कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से भी शहबाज शरीफ भी नाअहल हो जाएं। जिस तरह से नवाज शरीफ नाअहल हुए थे, वो ये सोच रहे हैं कि अदलिया के साथ झगड़ा किया जाए और अवाम को ये तासर करवाया जाए कि PMNL वालों के साथ ज्यादती हो रही है। तो इस तरह की हरकतें करने से वो इनकलाबी बन जाएंगे और फिर अवाम उन्हें तस्लीम करने लग जाएगी, उनकी मकबूलियत दोबारा से बन जाएगी। तो ये ऐसा हरगज नहीं हो सकता और नून लीग की सोच पर लानत हो, क्योंकि अवाम इन्हें तस्लीम नहीं करने वाली। वजह यही है कि इन्होंने पिछले एक साल में अवाम पर जो महंगाई के तूफान बर्पा किए हैं, मैशियत को तबाह बर्बाद किया है और जो जुल्म व सितम उन्होंने अवाम पर किए हैं, तो क्या अवाम इन सब को भूल भुलाकर PMNL वालों को तस्लीम करेगी? क्या इतना कुछ करने के बावजूद भी अवाम नवाज शरीफ को इनकलाबी बनने देगी? जालिम मजलूम बनने के नाटक तो कर सकता है, लेकिन वो मजलूम बन नहीं सकता, क्योंकि जालिम और मजलूम का कभी भी मिलाप नहीं हो सकता। और अब इन्होंने ये चैलेंज किया है कि हम अदलिया के हुक्म की तामील नहीं करेंगे और इनका भी ये कहना है कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान में कैसे इलेक्शन होंगे। क्या इनके बाप का मुल्क है जो इलेक्शन नहीं होने देंगे? ये कौन होते हैं इलेक्शन करवाने वाले? इलेक्शन तो इलेक्शन कमीशन करवाएगी, ये माने या फिर ना माने। और ये सारा कुछ नवाज शरीफ अपने भाई शहबाज शरीफ के जरिए से करवा रहे हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ को नवाज शरीफ ने नाअहल जो करवाना है। अब शहबाज शरीफ की खोपड़ी तो इतनी चलती नहीं है कि वो भाई के आगे इनकार कर सके, और अगर शहबाज शरीफ की खोपड़ी चलती होती तो आज मुल्क में ये सब कुछ देखने को न मिलता। और ये सब कुछ करने से ये लोग जजेस की तौहीन कर रहे हैं और साथ में जजेस को प्रेशराइज भी किया जा रहा है। और वैसे इस मुल्क में इंसाफ देखें, अगर किसी भी वर्दी वाले के खिलाफ कोई भी आदमी अगर कोई वीडियो बना दे या फिर ट्वीट कर दे जिसमें वो अपना शिकवा बयान कर रहा हो या फिर कोई तनकीद कर रहा हो या फिर उनकी पॉलिसी से इख्तलाफात हो या फिर उनके किसी जुमले से इख्तलाफ हो, तो न सिर्फ उस बंदे पे ये लोग गद्दारी के और बगावत के मुकदमे दर्ज करवा देते हैं, बल्कि उस बंदे को उठाकर ले जाते हैं और फिर पता भी नहीं चलता कि उस बंदे को कौन सी एजेंसी या किस अदारे ने उठाया है। फिर उस बंदे को उठाने के बाद उसे टार्चर किया जाता है, नंगा करके फिर उसकी वीडियो बनाई जाती है, बेतहाशा जुल्म किया जाता है, निशाने इबरत बनाया जाता है, फिर उसके लिए मुल्क में रहने के लिए जमीन को भी तंग किया जाता है और फिर उसका और उसकी फैमिली को पाकिस्तान में जीना हराम कर दिया जाता है। जैसे पता नहीं उस आदमी ने इनके खिलाफ वीडियो बनाकर या ट्वीट करके मुल्क के बारे में कौन सी बगावत कर दी हो। इतना जुल्म करते हैं ये लोग और वो भी बेगुनाह का। और अगर तस्वीर का दूसरा रुख देखा जाए तो जजेस को दूसरी तरफ आप लोग जितनी मर्जी है तनकीद करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। बकौल नून लीग के जितना मर्जी है इन जजेस को बुरा भला कहें, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर यही फैसले नून लीग या उन सहूलतकारों के हक में होते तो फिर यही अदलिया और जजेस के बल्ले बल्ले हो जाने थे। क्या इस मुल्क में जजेस की या फिर अदलिया की कोई इज्जत नहीं है, या उन तमाम अदारों में बैठे हुए लोग एक जैसे मोतबर या मोहतरम नहीं है? और अदलिया तो रियासत का एक सतून है जिसको छेड़ने से हलचल जरूर मच सकती है और इन्हें तंग करने से हवाओं का रुख भी तेज हो सकता है। और अगर बात की जाए फौज की, तो फौज रियासत का सतून नहीं है। जिस तरह से पाकिस्तान में बाकी इदारे हैं और पाकिस्तानी फौज आर्मी चीफ जो हैं वो भी 22वें ग्रेड के अफिसर हैं, जिस तरह से बाकी अफिसर्स हैं, और यहां तक के चीफ जस्टिस साहिबान आर्मी चीफ को तलब भी कर सकते हैं और उनका इतना अख्तियार है। और हम ये जानना चाहते हैं कि जब एक आदमी से इनके खिलाफ वीडियो बन जाए या फिर ट्वीट हो जाए,
یا پھر تنقید کا اشارہ ہی ہو جائے تو اس کے لیے یہ بندوں کو گرفتار کر لیتے ہیں، اور جب یہی کنڈیشن ایک جج کے لیے کی جاتی ہے تو پھر کوئی بات کرنے والا اور کوئی بات کرنے کو تیار بھی نہیں ہوتا، کوئی کارروائی کرنے کو بھی تیار نہیں ہوتا۔ اور جب عمران خان نے ایک لوور کورٹ کی جج صاحبہ کا نام ہی لیا تھا تو انہیں بھی طلب کر لیا جاتا ہے، ان کے اوپر FIR کاٹی جاتی ہیں، توہین عدالت کا مقدمہ درج کیا جاتا ہے، اور اسی ملک میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو سر عام بغض سے بھرے ہوئے حملے کیے جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے عوام کو جاگنا ہوگا، ہر حال میں لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ عزت تمام اداروں کی ہوتی ہے، نہ کہ ایک ادارے کی، اور نہ ہی ایک شخص کی، اور نہ ہی طاقتور کی۔ عزت اصول والوں کی ہوتی ہے، اقتدار والوں کی عزت نہیں ہوتی، اقتدار والوں کی عزت ہوتی ہے، بھوٹ پالشیوں کی عزت نہیں ہوتی، لوٹوں کی عزت نہیں ہوتی۔ جیسا کہ نواز شریف نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور وہ چاہتے بھی یہی ہیں کہ شہباز شریف نائل ہو جائیں۔ وجہ یہی ہے کہ اگر عدالتی احکامات نہیں مانیں گے تو شہباز شریف کو عدالت طلب کر لے گی، تو پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ عدالت کی بات کیوں نہیں مان رہے ہیں، اور جب وہ کسی بھی وجہ سے نہیں مانیں گے تو پھر شہباز شریف کو بھی یوسف رضا گیلانی کی طرح گھر جانا پڑ جائے گا۔ اور یوسف رضا گیلانی کی نااہلی پر پیپل پارٹی کو الیکشن سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو پھر نون لیگ بھی اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ سب کچھ کر کے انہیں بھی الیکشن میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ماں سوائے جو تھوڑی بہت عزت بچی ہوئی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی یہ سب کچھ کرنے سے۔ اور عوام کو یہ سب کچھ پتا ہے کہ PDM والوں یہ سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کر رہے ہیں، بزرگوں کا ہاتھ ہے PDM والوں پہ، رجیم چینج لا کر ان بغیرتوں کو ہم پر مسلط کیا گیا اور عوام کا جینا مشکل کیا ہوا ہے۔ اور یہ جتنے بھی شہید بننے کی کوشش کریں لیکن ان کو شہید نہیں بننے دیں گے، بلکہ انہیں بھی بغاوت کی لسٹوں میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ عدلیہ سے ٹکر لینے کا مقصد ان کا یہی ہے کہ ہماری حکومت اور صوبوں کی نگران حکومت لانگ ٹرم چلے، اور ایسا کرنے سے یہ الیکشن میں تاخیر کرنا چاہتے ہیں، یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اس کی وجہ بچے بچے کو پتا ہے کہ ان کے پاس ووٹ نہیں ہے، اور 2 نمبری تو یہ اب الیکشن میں کر نہیں سکتے، چاہے سہولت کار ہی کیوں نہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ بہرحال سپریم کورٹ نے تو یہ فیصلہ نہیں کیا کہ عمران خان کو وزیر اعظم بنایا جائے اور شہباز شریف کو ہٹا دیا جائے، عدالت نے یہ کہا ہے کہ آئین میں یہ لکھا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے، اور عدالت نے اس بات کا فیصلہ نہیں کرنا کہ الیکشن کون جیتے گا، اور عدالت تو یہی چاہتی ہے کہ الیکشن آئین کے مطابق کروائے جائیں، اور عوام اس کا فیصلہ کرے گی کہ کس کو وزیر اعظم ہونا چاہیے۔ اور PMNL والے اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ جب ہم عدالتی حکم کی پاسداری کریں گے تو الیکشن سے ہم ہار جائیں گے، انہیں اپنی شکست جو نظر آ رہی ہے، اور جس میدان میں انہیں فتح نہیں ملتی تو اس میدان میں یہ اترنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے، کیونکہ انہوں نے ساری زندگی جو کرپشن کی ہے، 2 نمبری کر کے پیسہ اکٹھا کیا ہوا ہے، 2 نمبر طریقے سے فیکٹریاں بنائی ہوئی ہیں، اور ہر اداروں کو پیسے دے کر اپنا کام کرواتے آ رہے ہیں۔ حکومت بھی بوٹ پالش کرنے سے حاصل کر لیتے ہیں، لیکن اب انہیں پتا ہے کہ حکومت اب پلیٹ میں نہیں ملنے والی، کرسی لینے کے لیے جدوجہد کرنی پڑتی ہے، عوام میں رہنا پڑتا ہے، عوام کے دلوں کو جیتنا پڑتا ہے، تب جا کر کرسی حاصل ہوتی ہے۔ اب 22ویں گریڈ کا افسر بھی انہیں کرسی تو نہیں دے سکے گا، کیونکہ عوام کی نظریں اب سب پر ہیں۔ نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ ریفرنس دائر کیے جائیں ان 3 ججز کے خلاف، اور ہم تو چاہتے بھی یہی ہیں کہ جتنی جلدی ہو ریفرنس دائر کروائیں، اور تاکہ باقی حقائق بھی سامنے آئیں اور بچے کچے جو لوگ رہ گئے ہیں انہیں بھی ننگا کروائیں۔ پھر آپ کے ہوش ٹھکانے پر آئیں گے کہ ججز کے خلاف ریفرنس نہیں دائر کروائے جاتے، بلکہ ان کے کیے گئے فیصلوں پر عمل کیا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے چینل کا رکھیے گا بہت زیادہ خیال۔ اللہ حافظ۔